रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन सामीन, आज हम उस नौजवान से आपको रूबरू करवाएंगे जो हमारे कश्मीर की खुसूसन ज़िले बडगाम की एक शान है, जिन्होंने हाल ही के जो हमारे यहाँ के केस का एग्ज़ाम जो उन्होंने का रिज़ल्ट सामने आया है, उसका एक उन्होंने उसने अपना लोहा मनवाया है। 49th रैंक उन्होंने हासिल की। कोशिश हमारी ये है कि जो भी हमारे नए नए सितारे हैं, बुलंद सितारे हैं इस डिस्ट्रिक्ट के या इस वैली के, इस कश्मीर के, तो आपसे रूबरू कराएंगे, उनसे जानेंगे किस तरह का उनका सफ़र रहा, पढ़ाई में कितने मुश्किलात है। एक तरफ हमारी हालात भी यहाँ पर आप तो देखते रहते हैं, पिछले साल 2019 से लेकर आज तक पिछले साल दफ़ा 370 का खात्मा, फिर भी हालात ख़राब। और इस कठिन हालात में भी हमारे नौजवानों में कितनी सलाहियत है और कितनी पोटेंशियल है, और वो आपको बिल्कुल सामने आया है। तो हम आपको आज रूबरू करवाएंगे ज़िले बडगाम के उस होनहार नौजवान से, उमर उरफान से, जिन्होंने हाल ही में 49th रैंक हासिल की है केस एग्ज़ाम में। उमर साहब, पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ टाइम निकाला है। इस मसरूफ़ियात में भी, इस खुशी में भी, सबसे पहले हमारी तरफ से आपको कंग्रेट से मुबारकबाद है। जी थैंक यू एंड थैंक्स फॉर इनवाइटिंग मी हियर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले ये जानेंगे कैसा सफ़र रहा इस पढ़ाई में। एक तरफ हालात यहाँ के हैं और दूसरी तरफ हमारे यहाँ की जो भी कश्मीर के अक्सर लड़कों में परेशानी है, हालात भी है, मौसम भी है, तो कैसा सफ़र रहा? जी, मेरा जो ये सफ़र रहा बड़ा इंटरेस्टिंग रहा। ऐसा भी नहीं है कि बहुत बोरिंग रहा। एक्चुअली क्या है, मैंने ग्रेजुएशन के बाद मैं दिल्ली गया हूँ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से मास्टर्स, फिर एमफिल, फिर पीएचडी, और उसके साथ साथ मैं हमदर्द स्टडी सर्कल में भी रहा हूँ, जामिया हमदर्द में भी रहा हूँ, इवन जामिया मिलिया में भी रहा हूँ। तो मुझे लग रहा है कि उन चीज़ों की वजह से मुझे जो प्लेटफॉर्म मिला, उसकी वजह से मुझे हालात का ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ा, क्योंकि मैं दिल्ली में था। बट हाँ, जो लोग यहाँ से प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए ज़्यादा चैलेंजेस हैं, जो कि मुझे उतने चैलेंजेस फेस नहीं करने पड़े। विथ रेस्पेक्ट टू सिचुएशन बता रहा हूँ। बट हाँ, पढ़ाई हर एक को करनी है, वो यहाँ से करे या दिल्ली से करे। और साथ में मुझे ये भी लग रहा है कि यहाँ पे वैली में बच्चों में काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है, बट वो फैसिलिटीज़ नहीं है और वो प्लेटफॉर्म नहीं है। बिल्कुल। ये जानना चाहता हूँ उमर साहब, आप एक फारफलंग एरिया से बिलोंग करते हैं, जबगुल एरिया है आपका, गांव का नाम है। जबगुल से एक ऐसा सितारा निकला जिन्होंने पूरी कश्मीर के अपनी रोशनी से, अपनी लपेट में रोशनी से, जबगुल के इस गांव से, दूर दराज इलाका है। जी, ये बात सही है, काफ़ी फारफलंग एरिया है, और उस गाँव से मैं पहला ये सिलेक्टेड कैंडिडेट हूँ। हाँ, जब मैं देख रहा हूँ कि कितने खुश लोग हुए हैं मेरे एरिया के, तो मुझे लग रहा है कि इस एग्ज़ाम के लिए अगर और भी मेहनत लगी होती वो भी कम था। जो लोग अभी इतना दुआएं दे रहे हैं, तो उसके लिहाज से मुझे ये लग रहा है कि जितना भी अगर और मैंने ज़्यादा मेहनत की होती तो वो भी कम था। अच्छा, इसके पीछे किसका हाथ रहा ज़्यादा? पेरेंट्स तो ऑलमोस्ट है, मम्मी का हाथ रहा है या पापा का हाथ रहा? जी, सबका हाथ रहा है। मेरी मम्मी का तो ज़्यादा ही रहा, जबकि मेरी मम्मी उतनी एजुकेटेड नहीं है, बट उसके बावजूद भी मुझे हमेशा दुआएं देती थी कंटिन्यूसली, और सपोर्ट भी किया। और उसके बावजूद मुझे लग रहा है कि एक इंडिविजुअल को इसका क्रेडिट नहीं जा सकता है। स्टार्टिंग फ्रॉम माय फ्रेंड्स, जो आसपास लोग हैं, इवन मेरे गाँव से जो लोग मुझे गाइड नहीं कर पाए, बट उन्होंने ऑन एंड ऑफ मुझे हमेशा दुआएँ दी हैं। उनका क्रेडिट वही था, दुआएं ही तो दे सकते थे। और वक्त ब वक्त मुझे कॉल करते रहते थे कि कहाँ पहुँचे आप, कुछ चाहिए तो नहीं, कोई पैसे की ज़रूरत तो नहीं है। तो मुझे लग रहा है कि उनका भी काफ़ी हद तक उनका इम्पोर्टेंस हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। साथ में मुझे लग रहा है जी हमेशा। और मुझे लग रहा है कि मेरी यूनिवर्सिटी, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, उसका भी काफ़ी बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा। 24/7 मुझे लाइब्रेरी एक्सेस मिला, मुझे स्कॉलरशिप मिल रहा था मंथली, और एट द सेम टाइम बुक्स, सब कुछ, पीयर ग्रुप, इवन प्ले ग्राउंड्स, जिम, सब कुछ मिल रहा था वहाँ। तो मुझे लग रहा है कि ये एक इंडिविजुअल को क्रेडिट नहीं जाएगा। हाँ, मेरे फादर, मदर और सिबलिंग्स ने बहुत सपोर्ट किया, हमेशा बोलते रहते थे कि ठीक है, नहीं हुआ ट्राई कर लो, नहीं होगा तो पीएचडी कर लो, फिर असिस्टेंट प्रोफेसरशिप के लिए जाओ, वो भी नहीं हो रहा है तो जो मन कर रहा है वो कर लो। तो मुझे लग रहा है कि इस प्रिपरेशन के साथ साथ मैंने अपने बाकी काम भी कंटिन्यू किया। मैंने रिसर्च किया, मैं कंटिन्यूसली कॉलेज क्रिकेट टीम में खेलता था, बाकी भी जो कुछ कोई और पर्टिकुलर आपने ये सब्जेक्ट नहीं चुना है, आपने मतलब यूजुअली जो भी अपना काम भी है वो भी और ये भी है। जी, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि इसके लिए रिगरस स्टडीज़ नहीं चाहिए, वो चाहिए ही, बट टाइम टेबल जी 4-5 साल
ایک ہی چیز پڑھنا بڑا مشکل ہے. تو اس کے لحاظ سے مجھے لگ رہا ہے کہ جب ہم کچھ باقی چیزیں بھی کر رہے ہیں, جب کبھی بور ہو رہے ہیں, ہم کرکٹ کھیل رہے ہیں, کوئی جم جاتا ہے یا کوئی اور ایکٹیویٹی کرتے ہیں, تو پھر یہ سسٹینیبلٹی رہتی ہے. ادروائز یہ سسٹینیبل انسان نا یہ سسٹین نہیں کر پاتا, کیونکہ بڑی وگرس پریپریشن اور ٹائم کنزیومنگ پریپریشن ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ جو ڈائیورس چیزیں کرنا, اس کی وجہ سے پازیٹیو وہ انرجی ڈیفیسٹ نہیں فیل کر رہا تھا. ٹیچرس میں جتنے بھی ٹیچرس آپ کے اس کے پیچھے رہے تھے, خاص کس کو کریڈٹ دیتے آپ؟ جی ہر ایک ٹیچر, بہت اتنے سارے ٹیچرس ہیں کہ میں ایک کا نام سننا چاہتا ہوں. جی ایک ہیں شفاعت احمد شیرہ صاحب ہے کھانیار میں, اچھا. لون سر ہیں وزیر باغ میں, اور اس کے بعد شبرا رنجن میڈم ہیں دلی میں, اور ایک نیہا شرما دی ہیں, وہ IAS ہیں, ان کا بھی کریڈٹ ہے. اور یہاں فاروق شاہ صاحب انکل ہیں, ایک وہ IAS ہیں. تو انہوں نے مجھے انسپائر کیا. جب بھی میں ان کو دیکھ رہا تھا کام کرتے ہوئے, تو مجھے لگ رہا ہے کہ ان کی وجہ سے, ان سب لوگوں کی وجہ سے میں اوور آل انسپائر ہوا, اور کچھ لوگوں نے گائیڈ بھی کافی کیا. آپ مجھے عمر صاحب یہ بتائے, جو ہماری یوتھ سے یہاں پر کشمیر میں تھوڑا ڈسٹرب, میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا, ڈسٹرب بہت زیادہ ہوئے ہیں حالات کی وجہ سے بھی, موسم کی وجہ سے, ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ جی کیا ہے کہ یہ حالات تو ہیں, ٹو بی آنیسٹ یہاں تو سچویشن ڈفرینٹ ہے, بہت زیادہ چیلنجز ہیں, انٹرنیٹ فیسلٹی کا ایشو ہے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم مجھے یہ بھی لگ رہا ہے کہ اس کی وجہ سے ہمیں کوئی ریلیکسیشن نہیں ملنے والا. جبکہ اگر ہم دیکھیں گے 5 دن پہلے ابھی UPSC کا پریلیمنری ہوا, جو پلیٹ فارم باقی لوگوں کے لیے تھا کمپٹیشن کا, وہ ہمارے کشمیری لوگوں کے لیے بھی تھا. کوئی ریلیکسیشن نہیں ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ جتنے بھی بچے یہاں ہیں جو اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں, ایک تو زیادہ سے زیادہ آنے چاہیے. دوسرا کچھ انسٹیٹیوشنز ہے, جامعہ ہمدرد ریزیڈنشل کوچنگ ہے, جامعہ ملیہ اسلامیہ کوچنگ ہے, ہمدرد اسٹڈی سرکل ہے, اور یہاں ہم راج باغ میں بھی اس سے ایفیلیٹڈ ہوں, ICP ہے, JNU ہے, DU ہے, دلی یونیورسٹی. مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارے بچوں کو کوشش کرنا چاہیے ان جگہوں پہ پہنچنے کے لیے, تاکہ وہاں پہ ان کو سچویشن ڈفرینٹ ملے گا, ماحول بھی ملے گا, اور زیادہ پیسہ بھی, فائنانشیل اسٹیبلٹی بھی ملے گی. کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہاں زیادہ خرچہ بھی نہیں لگتا ہے, ہاسٹل فیسلٹیز پرووائڈ ہوتی ہیں, لائبریری ایکسیس ملتا ہے آپ کو. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اس کے لیے ہمارے بچوں کو وہاں جانا چاہیے. اور بے شک اگر کچھ کاؤنسلنگ گائیڈنس چاہیے, میں 24/7 اویلیبل ہوں. کسی بھی ٹاپ یونیورسٹی ایڈمیشن کے لیے کیا کرنا ہے, یا UPSC یا اسٹیٹ سروسز کے لیے, جہاں تک مجھے پتہ ہے میں 24/7 اویلیبل ہوں. آنے والے ٹائم میں لوگوں کی آپ کے ساتھ بڑی توقعات ہے, کیا امید رکھیں گے آپ کے ساتھ لوگ, چاہے آپ پولیس میں جاؤں گے, یا DSP ہو گئے, یا کسی سول ایڈمنسٹریشن میں؟ جی انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ مجھے پولیس سروس ملے گا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ ہر ایک انڈیویجول کو میں سرو کروں گا, جتنی میری کیپیبلٹی ہے اتنا. اور وتھ ریسپیکٹ ٹو ابھی جب تک میرا جوائننگ آئے گا, تب تک مجھے لگ رہا ہے کہ میں 24/7 اویلیبل ہوں کاؤنسلنگ کے لیے, گائیڈنس کے لیے, ایون وتھ مٹیریل بھی. جو میرے پاس مٹیریل ہے اپنے سبجیکٹس کا, میرا پولیٹیکل سائنس رہا ہے آپشنل, پچھلے یہ 2 دن کا تیاری نہیں تھا یا 4 مہینے کا, یہ نیئرلی 5 سال کی تیاری تھی. جو میرے پاس مٹیریل ہے, نوٹس ہیں, وہ کسی کو بھی چاہیے, میں مطلب آئی ول بی جی جو میرے پاس ہے, میرا فون نمبر ہے, جس کو بھی چاہیے کوئی بھی گائیڈنس, اس کے لیے میں اویلیبل رہوں گا انشاءاللہ. ڈسٹرکٹ بڈگام کے جتنے فار فلانگ ایریا جی ڈسٹرکٹ بڈگام کے لیے پرٹیکولرلی, جی اس ایریا کے لیے پرٹیکولر, جب بھی کسی بھی ٹائم جو بھی چاہیے, اس کے جو میرے پاس ہوگا, جتنا بھی پاسبل ہے میری سائڈ سے, انشاءاللہ آئی ول ڈو دیٹ. چلے سر, تھینک یو, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا ہے. تھینک یو سو مچ. ہماری طرف سے ایک بار پھر آپ کو کنگریٹس ایوری ون. تھینک یو سو مچ. یہ تھے ہمارے ساتھ عمر عرفان صاحب, جنہوں نے حال ہی میں 49 رینک حاصل کر کے کیس کا ایگزام کوالیفائی کیا ہے. ہمارے ڈسٹرکٹ بڈگام کے فار فلانگ ایریا, ایک اس کا نام ہے زبگلا, ادھر سے بلانگ کرتے ہیں.